बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, भारत के लिए एक और ख़तरे की घंटी बज गई। इस्लामी ताउन तंजीम का चीन और भारत कशीदगी के दौरान हंगामी इजलास। OIC ने मकबूजा कश्मीर में आबादी के तनासुब को तब्दील करने पर मोदी सरकार को बड़ी वार्निंग जारी कर दी। तैयब उर्दगान की एक बार फिर मोदी सरकार को ललकार। कश्मीर में मुसलमानों पर होने वाले मजालिम को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दूसरी जानिब मोदी सरकार ने पाकिस्तानी हाई कमीशन के 50% अमले को भारत छोड़ने का हुक्म दे दिया। भारतीय हाई कमीशन के 2 एहलकार पाकिस्तान में जाली करेंसी के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान दुश्मनी का मंजन बेचकर मोदी सरकार किस तरह अपनी सादा लौ अवाम को बेवकूफ बना रही है। नाज़रीन अकराम, पाकिस्तान की दरखास्त पर जम्मू एंड कश्मीर से मुतालिक इस्लामी ताउन तंजीम OIC के राब्ता ग्रुप के वज़राए खारजा का ऑनलाइन इजलास हुआ, जिसमें आज़रबाईजान, नाइजर, पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने शिरकत की। इजलास में भारत पर जोर दिया गया कि वो मकबूजा वादी में ऑपरेशन बंद करे और आबादी का तनासुब तब्दील करने से बाज रहे। OIC के इजलास में जो कुछ कहा गया वो बिल्कुल दुरुस्त है, मगर महज रस्मी होने के बायस भारत पर उसका कोई असर होने वाला नहीं। OIC में बड़े ताकतवर ममालिक भी शामिल हैं, जिनमें से कुछ के भारत के साथ बेहतर और मजबूत ताल्लुकात हैं। ये ममालिक मुसलहतों से बालातर होकर भारत पर कश्मीर के हुकूक की बहाली और मसला कश्मीर के हल पर जोर डालें तो भारत के लिए इन हालात में खुसूसी तौर पर इनकार मुमकिन नहीं होगा, जब चीन उसे दुनिया में तन्हा करता जा रहा है। OIC उस वक़्त तक मजबूत हो सकती है जब इस इरशाद पर कारबंद हो जाए जिसमें मुसलमानों को जसद वाहिद करार दिया गया है। दरअसल OIC एक ऐसी तंजीम समझी जाती है जिस पर सऊदी अरब का गलबा है। सऊदी अरब की हिमायत के बगैर OIC में कुछ करना नामुमकिन समझा जाता है। इंडिया और सऊदी अरब के वसी तर मुश्तरका मफादात हैं और सऊदी अरब कश्मीर के मामले में इंडिया के खिलाफ बोलने से गुरेज करता रहा है। इंडिया की जानिब से कश्मीर को दी जाने वाली खुसूसी हैसियत के खात्मे पर भी सऊदी अरब ने इंडिया के खिलाफ कोई बयान जारी नहीं किया था। एक अहम खलीजी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात ने तो यहाँ तक कहा कि यह इंडिया का दाखिली मसला है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के इस मौक़िफ़ को भारत के पाकिस्तान के लिए झटके और इंडिया की सफारती कामयाबी के तौर पर देखा गया। लेकिन एक बार फिर OIC की जानिब से इस किस्म की मीटिंग के इनेकाद को पाकिस्तान अपनी कामयाबी से मुंसलिक कर रहा है। इससे कबल इस तरह की मीटिंग गुज़श्ता साल सितंबर में हुई थी। कश्मीर के मामले पर OIC की गैर जानिबदारी के हवाले से पाकिस्तान ने तुर्की, मलेशिया और ईरान के साथ ग्रुप बंदी की कोशिश की थी। इसके लिए तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान, ईरान के सदर हसन रूहानी, मलेशिया के उस वक़्त के वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुआलालंपुर सरबराही कॉन्फ्रेंस में इत्तेहाद कायम करने का मंसूबा बनाया था, लेकिन सऊदी अरब ने इसे OIC को चैलेंज किए जाने के तौर पर देखा था। बहरहाल तुर्की और मलेशिया को कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान के साथ खड़े देखा गया, जबकि बाकी इस्लामी ममालिक आम तौर पर गैर जानिबदार रहे। हालिया दिनों में OIC के रुकन मालदीव ने इंडिया की हिमायत की है। OIC का इजलास एक ऐसे वक्त में मुनक्किद किया गया जब इंडिया और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मईशत चीन के माबैन कशीदगी जारी है। दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी इलाके लद्दाख में होने वाली झड़प में इंडिया के 20 फौजी हलाक हो चुके हैं। दूसरी जानिब इंडिया के लिए नेपाल की सरहद पर भी नया तनाज़ा पैदा हो गया है और पाकिस्तान के साथ तो पहले से ही इंडिया का रिश्ता कशीदा है। ऐसी सूरत हाल में OIC का इजलास बहुत अहम समझा जा रहा है। जम्मू एंड कश्मीर पर OIC के इस राब्ता ग्रुप में सऊदी अरब भी शामिल है। ईरान, मलेशिया और तुर्की तवील अरसे से शिकायत करते रहे हैं कि OIC इस्लामी ममालिक की ज़रूरियात और अज़ाइम को पूरा करने में नाकाम रहा है। ईरान, तुर्की और मलेशिया एक ऐसी तंजीम तश्कील देने की कोशिश कर रहे हैं जो सऊदी अरब के तसल्लुत से आज़ाद हो। इसके पेश नज़र मलेशिया के शहर कुआलालंपुर में एक सरबराही कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया था,
لیکن پاکستان نے عین وقت پر اس میں شرکت نہیں کی تھی۔ خیال رہے کہ دسمبر 2019 میں کوالالمپور میں منعقد ہونے والی سربراہی اجلاس میں پاکستان کی عدم شرکت کو سعودی عرب کے دباؤ کے تناظر میں دیکھا گیا تھا۔ پاکستان اور سعودی عرب نے اس وقت ترکی کے صدر رجب طیب اردغان کے اس دعوے پر مبنی خبروں کی تردید کی تھی کہ پاکستان نے کوالالمپور سمٹ میں شرکت سعودی عرب کے مبینہ دباؤ پر نہیں کی۔ اس سلسلے میں پاکستان کے اندر یہ تنقید ہوتی رہی ہے کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اسلامی ممالک ہیں، لیکن وہ مسئلہ کشمیر پر انڈیا کے ساتھ ہیں۔ اگرچہ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ پاکستان سے زیادہ انڈیا میں مسلمانوں کی آبادی ہے۔ جموں اینڈ کشمیر پر OIC کے اس رابطہ گروپ میں ترکی اور پاکستان بھی شامل ہیں جو انڈیا کے خلاف بات کر سکتے ہیں۔ اگر اس میٹنگ میں کوئی تجویز منظور کی گئی تو بھی انڈیا کو سعودی عرب سے توقع ہے کہ وہ اس تجویز کی زبان میں کسی حد تک توازن قائم کرا سکتا ہے۔ دوسری جانب مودی سرکار نے ایک بار پھر روایتی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نئی دہلی میں قائم پاکستانی ہائی کمیشن کے 50% عملے کو بھارت چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے۔ بھارت سفارتی آداب بھی بھول چکا ہے۔ بھارت نے یہ اقدام اسلام آباد میں 2 بھارتی اہلکاروں کی حراست کے بعد طیش میں آتے ہوئے اٹھایا ہے۔ گزشتہ دنوں اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے 2 اہلکاروں کو اس وقت گرفتار کر لیا گیا تھا جب انہوں نے تیز رفتار گاڑی چلاتے ہوئے ایک پاکستانی شہری کو کچل ڈالا تھا۔ انڈین اہلکاروں کی شناخت سلوا دیس پال اور براہمو کے نام سے ہوئی تھی۔ دونوں دوران حراست دونوں کے قبضے سے جعلی کرنسی بھی برآمد ہوئی تھی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے مزید کارروائی شروع کر دی تھی، تاہم سفارتی استثناء کی وجہ سے بعد ازاں انہیں رہا کر دیا گیا۔ پاکستان نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے بھارت کے 50% سفارتی عملے کو 7 روز کے اندر ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے۔ دفتر خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ پاکستان امور خارجہ کے لیے بھارت کی وزارت کے بیان کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے اس کی شدید مذمت کرتا ہے اور قطعی مسترد کرتے ہوئے اسے بھارت کا محض ایک بہانہ سمجھتا ہے تاکہ اس آڑ میں نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے عملے کی تعداد میں 50% کمی کرے۔ پاکستان نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے حکام کی جانب سے سفارتی تعلقات سے متعلق ویانا کنونشن کی کسی بھی خلاف ورزی کے بھارتی الزام کو دو ٹوک طور پر مسترد کرتے ہوئے اعادہ کرتا ہے کہ پاکستانی عملے نے ہمیشہ عالمی قانون اور سفارتی آداب کی حدود و قیود میں رہتے ہوئے اپنے فرائض سر انجام دیے ہیں۔ پاکستان اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے عملے کو ڈرانے دھمکانے کے بھونڈے الزامات بھی مسترد کرتا ہے۔ بھارتی حکومت کی پاکستان کو بدنام کرنے کی مہم بھارتی ہائی کمیشن کے ملوث پائے جانے والے اہلکاروں کی غیر قانونی سرگرمیوں پر پردہ نہیں ڈال سکتی۔ بھارت کی خارجہ امور وزارت کا بیان بھارتی ہائی کمیشن کے اہلکاروں کے جرائم چھپانے اور حقائق کو ایک بار پھر مسخ کرنے کی کوشش ہے۔ بھارت کی تازہ کارروائی بھارت کے زیر قبضہ کشمیر میں جاری ریاستی دہشت گردی اور قابض بھارتی افواج کی انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں سے توجہ ہٹانے کی مایوسی پر مبنی ایک اور کوشش ہے۔ بھارت کے لیے بہتر ہوگا کہ جنوبی ایشیا میں امن و استحکام کو داؤ پر لگاتے ہوئے نئے مسائل پیدا کرنے کی بجائے داخلی اور خارجی امور پر توجہ دے۔ پاکستان عالمی برادری کو مسلسل آگاہ کرتا آ رہا ہے کہ بی جے پی حکومت کے غیر ذمہ دارانہ اقدامات سے خطے کے امن و سلامتی کے لیے خطرات بڑھ گئے ہیں۔ بھارتی ناظم الامور کو گزشتہ روز وزارت خارجہ طلب کیا گیا اور بے بنیاد بھارتی الزامات مسترد کرتے ہوئے ان کی مذمت کی گئی۔ بھارتی ناظم الامور کو پاکستان کے اس فیصلے سے آگاہ کیا گیا کہ جوابی اقدام کے طور پر بھارتی ہائی کمیشن کے عملے کی تعداد 50% کم کی جا رہی ہے۔ بھارتی ناظم الامور سے کہا گیا کہ اس فیصلے پر 7 روز میں عمل درآمد کریں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پاکستان کے سفارتی عملے میں تخفیف پر سخت رد عمل کا اظہار کیا کہ پاکستان میں موجود بھارتی سفارتی عملہ اپنا بوریا بستر لپیٹ کر 7 دن کے اندر ہمارا ملک چھوڑ دے۔ دفتر خارجہ کے مطابق اپنے بیان میں وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستانی ہائی کمیشن کا عملہ واپس آئے گا اور بھارت کا عملہ بھی واپس جائے گا۔ بھارت بھی اپنے ہائی کمیشن کے 50% عملے کی واپسی کا سامان باندھے۔
भारत जैसा करेगा वैसा ही जवाब दिया जाए। चीन के हाथों शर्मिंदगी के बायस भारत मुंह छुपाता फिर रहा है। भारत ने बड़ा भौंडा और झूठ पर मबनी इल्ज़ाम लगाया है। भारत के पाकिस्तानी हाई कमीशन अमले पर इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के लिए बहाने तलाश कर रहा है। भारत किसी न किसी बहाने की तलाश में है। भारत ने जितने भी इल्ज़ामात लगाए सब गलत हैं। भारतीय इल्ज़ामात को वज़ारत ख़ारजा ने मुस्तरद कर दिया है। भारतीय इल्ज़ामात पर खामोश नहीं बैठेंगे, हम भी जवाब देंगे। कोरोना वबा की वजह से भारत में 12 करोड़ लोग बेरोजगार हो गए। भारत तवज्जो हटाने के लिए ऐसे बहाने तलाश कर रहा है। आज दुनिया कह रही है हमें भारत में इस्लामोफोबिया दिखाई दे रहा है। भारत में मुसलमानों और अक़लियतों के साथ सलूक दुनिया देख रही है। खुद भारतीय अवाम हिंदू तवा सोच से नालां हैं। भारत सफारती आदाब का बिल्कुल एहतराम नहीं करता। पाकिस्तान दुश्मनी का मंजन बेचकर ही तो मोदी सरकार जीती है। बीजेपी को 5 रियासतों में शिकस्त हुई, फिर पुलवामा ड्रामा रचाया गया। OIC राब्ता ग्रुप ने भारतीय इक़दामात को मुस्तरद किया है। आलमी बिरादरी भारत को खिते के अमन के लिए खतरा समझती है।